बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद करते हैं बेटा आप सब घर पे सेहत व आफियत से होंगे। ये वीडियो जमात पंजुम यानी 5th क्लास के लिए है। अल्हम्दुलिल्लाह पीरियडिक असेसमेंट हो चुके हैं। अब नेक्स्ट आपको सबमिटिव असेसमेंट 2 होने वाले हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इसी मंथ के 22 अप्रैल से आपको सबमिटिव असेसमेंट रहेंगे। तो इसके लिए आपको सिलेबस पेपर आएगा आपको, तो इसमें से देखिए लेसन नंबर 5, पूरे टोटल लेसन आपको 1 to 16 है। तो ये 4 लेसन 13 to 16 स्किप हो गए हैं। तो आपको लेसन नंबर 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ठीक है। यहाँ से आपको पूरे 8 लेसन की आपको तैयारी करनी है लेसन नंबर 5 से। कहाँ से? लेसन नंबर 5। इससे पहले हम लेसन नंबर 1 से शुरू करे थे ना, लेकिन नहीं, आपको लेसन नंबर 5 से आपका सिलेबस है सबमिटिव असेसमेंट 2 के लिए। 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 टोटल 8 लेसन है आपको ये पढ़ने के। तो इंशाल्लाह हम यहाँ से शुरू करेंगे। रात दिन पढ़ते हम। लेसन नंबर 5 क्या है? रात दिन पढ़ते हम। इसमें हमने देखा था कि आमिर किताबों की आड़ में कॉमिक्स, तस्वीर, फजूल की तस्वीर देखता था। यहाँ पर हम देखा था आमिर नजमा का बेटा है, वो आवाज़ लगाती है कि सो जाओ, बहुत रात हो गई है पढ़ते पढ़ते। तो आमिर अपनी अम्मी से कहता है कि बस अभी थोड़ी ही सी देर है, उसके बाद में मैं सो जाऊँगा। नजमा अपने बेटे की बलाएँ लेते हुए कहती है कि मेरे बच्चे को बुरी नज़र से बचाए। आसिफ भी उनकी बात में हाँ मिलाता है। आसिफ आमिर के वालिद होते हैं। वो कहते हैं कि इतनी पढ़ाई करने के बावजूद भी वो सारे मज़ामीन में फ़ेल हो जाता है, सारे सब्जेक्ट्स में फ़ेल हो जाता है, सिर्फ ड्राइंग में ही वो पास होता है। तो नजमा कहती है कि बुरी नज़र लग गई है जिसकी वजह से वो फ़ेल हो गया है। नजमा अपने शौहर से कहती है, यानी आसिफ से, कि मेरी सहेली जो थी नसरीन को तो तुम जानते हो, उसके बच्चे को भी ऐसी ही नज़र होने की वजह से उसे एक धोनी बाबा के पास ले जाया गया था। वहाँ पर ले जाने के बाद वो बच्चा ठीक हो गया था, लेकिन ठीक होते ही कुछ ही दिन में, यानी एक ही हफ्ते में, वो लड़का मर गया था। तो नजमा कहती है कि आसिफ से कि आमिर को भी वहीं बताकर लेकर आते हैं, शायद बुरी नज़र जो लगी है वो दूर हो जाए। तो आसिफ भी उनकी बात में हाँ मिलाता है और ले जाने के लिए कहता है। जब नजमा उस धोनी बाबा के पास लेके जाती है तो उसे कुछ तावीज़ वगैरह देते हैं, जिसे जलाकर उसका धुआं आमिर को देना होता है। तो उस धुएं की वजह से आमिर को सर में दर्द होने लगता है, जिसकी वजह से उसे एलर्जी हो जाती है। सांस लेने में भी उसे बहुत मुश्किल होती है। तो फिर डॉक्टर के पास बताया जाता है, तो कहते हैं कि उसे धुएं से एलर्जी हो गई है, लेकिन उसे कुछ दवाएं दी जाती है जिसका इस्तेमाल करने से वो ठीक हो जाएगा, कहते हैं। लेकिन कुछ ही रोज़ तक ठीक हुआ उसके बाद, लेकिन कमज़ोरी उसे रही। कुछ ही दिन हुए नहीं, फिर से वो उदास रहने लगा, खामोश रहने लगा। तो फिर सबका कहना ये हुआ कि शायद फिर उसे आसिफ का साया हो गया है। तो फिर उसे बाबा के पास ले जाया जाता है। तो वहाँ पर ने कहा जाता है कि ठीक रात के 12 बजे शमशान घाट में जाकर आमिर को साथ ले जाकर रोज़ाना यानी 7 दिए जलाने होंगे। तो अब सवाल ये था कि आमिर के साथ कौन जाते हैं। इस नेक काम के लिए आमिर के मामू उसके साथ जाने के लिए तैयार हो जाते हैं, लेकिन सर्दियों की रातें थी, पहले ही बहुत ज़्यादा अंधेरा होता था और वो भी शमशान घाट यानी कब्रिस्तान में जाना था। तो वहाँ पर इतनी खामोशी देखकर बहुत ज़्यादा डरावनी जैसा माहौल बन गया था। जैसे ही वो लोग शमशान घाट के करीब पहुँचे, कुत्तों की आवाज़ें आ रही थी, काले काले साए महसूस हो रहे थे। ऐसा लग रहा था कि बहुत डरावनी जैसा माहौल वहाँ पर बन गया था। जैसे ही वहाँ से एक साए की तरह जाता हुआ दिखाई दिया उन्हें, तो जिसे देखकर वो आमिर बेहोश हो जाता है। तो आमिर के मामू उसे सब कुछ छोड़कर अपने कांधे पे डालकर घर वापस लेकर आते हैं। सबका रो रो कर बुरा हाल हो जाता है, सब परेशान हो जाते हैं। जितने लोग होते हैं वहाँ पे उतनी बातें होती कि कोई डॉक्टर को बुलाओ, कोई बाबा को बुलाओ। लेकिन उसके बाद में आमिर को कुछ देर बाद होश आ जाता है। फिर सब की जान में जान आ जाती है। फिर दिन गुजरते गए, आमिर की तबीयत बदस्तूर निढाल ही रही।
تو اس کی طبیعت ٹھیک ہونے کے لیے سب کو بھی یہ خیال ہوا کہ کہیں اسے باہر بھیج دیا جائے جہاں پر اس کی صحت اچھی ہو سکتی، جیسے کہ پہاڑی علاقے پہ، ہل اسٹیشنس پر، یعنی پہاڑی مقام پر اس کی سیر کے لیے بھیج دیا جائے۔ نجمہ یہ سوچتی ہے کہ جب عامر واپس آئے وہاں اپنے ماموں کے ساتھ تو اسے شملہ بھیج دیا جاتا ہے۔ جب وہ واپس آئے تو اس کا عامر کا کمرہ اسے صاف ستھرا ملے تو یہ سوچ کر وہ عامر کے کمرے کی صفائی کرنے لگتی ہے۔ تو الماری جیسے ہی وہ کھولتی ہے تو اس میں سے کتابیں نکلتی ہیں، کتابوں میں سے اسے تصاویر، کامکس کی کتابیں وغیرہ نیچے گری دکھائی دیتی ہے۔ جب نجمہ اسے اٹھا کر دیکھتی ہے تو وہ پریشان ہو جاتی ہے، کیونکہ اس میں تصاویر میں فلم ایکٹر اور ایکٹریس کی اور کچھ کھلاڑیوں کے نئے پلیئرز کی تصاویر ہوتی ہے اور کامکس کی کتابیں رکھی ہوئی ہوتی ہے۔ نجمہ وہ ساری کتابیں تصاویر لے کر آصف کے پاس جا کر بتاتی ہے اور آصف اپنا سر پکڑ لے کر بیٹھ جاتا ہے کہ عامر کیوں فیل ہو رہا تھا۔ اسے بری نظر نہیں لگی تھی بلکہ وہ اپنا سارا وقت فضول کی تصاویر اور کامکس پڑھنے میں لگاتا تھا۔ اوپر کیا کرتا تھا، ٹیکسٹ بکس وغیرہ لگتا تھا، رکھا کرتا تھا، ایسا لگتا تھا جیسے کہ وہ پڑھائی کر رہا ہے۔ سمجھ میں عامر آخر فیل کیوں ہوا تھا؟ کیونکہ وہ اپنا سارا وقت فضول کی تصاویر اور کامکس وغیرہ پڑھنے میں لگایا کرتا تھا۔ تو ہمیں جب بھی ہم محنت کریں گے یعنی پڑھنے کے لیے بیٹھیں گے تو پوری سچی محنت کرنے سے نیت بیٹھیں گے، ٹھیک ہے؟ اپنا وقت خالی ایسے ہی برباد نہیں کریں گے۔ اگر وقت ایک بار چلا گیا تو دوبارہ نہیں آئے گا، اس لیے وقت رہتے ہوئے ہمیں اچھی سی پڑھائی کرنی ہے۔ آیا بیٹا سمجھ میں؟ تو نیکسٹ آپ دیکھیے، اس کے الفاظ معنی ہیں: نظر بد، بری نظر، بیڑا غرق ہونا، تباہ برباد ہونا، الرجی، کسی چیز سے جس میں کسی رد عمل کا ظہور پذیر ہونا، ہولناک، خوفناک، ڈراؤنا، نڈھال، سست، تھکا ہوا، دھونی، کسی چیز کو جلا کر دھواں دینا، شمشان گھاٹ، مردوں کو جلانے کی جگہ، جتنے منہ اتنی باتیں، مختلف رائے، ممکن جو ہو سکے۔ نیکسٹ جو ہے مندرجہ ذیل الفاظ کے متضاد لکھے۔ متضاد یعنی ضد الفاظ، اپوزٹ ورڈ: دشمن، دوست، بیوی، میاں، کار خیر، کار بد، بے ہوش، ہوش مند، مردہ، زندہ۔ نیکسٹ صحیح الفاظ سے خالی جگہوں کو مکمل کیجیے۔ ہر طرف ڈیش سائے محسوس ہو رہے تھے، کون سے؟ کالے کالے۔ عامر کی طبیعت ڈیش نڈھال ہی رہی، بدستور نڈھال ہی رہی۔ عامر کی الماری سے کتابیں نکال کر ڈیش کرنے لگی، جھاڑ پونچھ کرنے لگی۔ ڈیش کا رو رو کر برا حال ہو گیا، نجمہ کا رو رو کر برا حال ہو گیا۔ عامر کو اس کے ماموں کے ساتھ ڈیش بھیج دیا گیا۔ کہاں بھیج دیا گیا؟ شملہ بھیج دیا گیا۔ یہ محاوروں کو اپنے جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ جسم میں خوف کی لہر دوڑ جانا: اچانک سامنے شیر کو دیکھ کر جسم میں خوف کی لہر دوڑ گئی۔ بیڑا غرق ہونا: بیڑا غرق ہو اس چور کا جس نے میرے زیور چرائے۔ جتنے منہ اتنی باتیں: حامد کے فیل ہونے پر جتنے منہ اتنی باتیں ہوئی۔ نیکسٹ جو ہے واحد الفاظ کی جمع بنائیے۔ یہاں پہ واحد میں آپ کو دیا گیا ہے، اس کی جمع آپ کو بنانا ہے۔ مضمون، مضامین، تکلیف، تکالیف، تصویر، تصاویر، کتاب، کتابیں، الماری، الماریاں، ٹھیک ہے بیٹا؟ نیکسٹ یہاں پر آپ کو جو دیا گیا ہے، لفظ دیا گیا ہے، اسے ہم اس کے حرف الگ الگ کر کے لکھے ہیں، جیسے طبیعت، توئے، بے، ای، عین، تے۔ اسی طرح سے یہاں پر جھاڑی، کمزوری، رنگین، شمشان، الماری، غمگین دیا گیا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ آپ کو سوالات دیے گئے ہیں جو آپ کے نوٹس میں لکھ چکے ہیں۔ سوالات ہیں جو آپ لکھ چکے ہیں۔ کتابوں کی آڑ میں عامر کیا کرتا تھا؟ کتابوں کی آڑ میں عامر فضول کی تصاویر دیکھتا اور کامکس پڑھتا تھا۔ جب ماموں بھانجا شمشان گھاٹ پہنچے تو ان کا کیا حال ہوا؟ جب ماموں بھانجا شمشان گھاٹ پہنچے تو دونوں کے جسم میں خوف کی لہر دوڑ گئی۔ عامر کے ماموں کس کار خیر کے لیے تیار ہو گئے؟ عامر کے ماموں عامر کو شمشان گھاٹ لے جانے کے لیے تیار ہو گئے۔ کیا بھوت پریت ہوتے ہیں؟
नहीं, भूत प्रेतों का कोई वजूद नहीं होता। आमिर क्यों फेल हो गया? आमिर इसलिए फेल हो गया क्योंकि इसने अपना सारा वक्त फजूल की तस्वीर और कॉमिक्स में बर्बाद किया था। इस कहानी से आपने क्या सीखा? इस कहानी से हमने सीखा कि हमें अपना कीमती वक्त यूं ही ज़ाय नहीं करना चाहिए, बल्कि अपना मन पढ़ाई में लगाना चाहिए। ठीक है बेटा, यहाँ पे आपका लेसन पूरा मुकम्मल हो गया है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट देखेंगे। जज़ाकल्लाह खैर।